बरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सहीह बुखारी है, किताबुल आज़ान है और किताबुल आज़ान की हदीस नंबर 828 है। 828 है। तो इस पर बाज़ मुनकरीन हदीस ने एक अजीबो किस्म का इतराज़ किया है और मुनकरीन हदीस में से जो इतराज़ है वो क्या है, पहले तो हम इतराज़ को पेश करते हैं। जिस तरह के बाद लोगों को गलती लगी है नस्बुर राया की पहली जिल्द और सफ़ा 497 में, नस्बुर राया की पहली जिल्द सफ़ा 497 में हिदाया की इबारत है नस्बुर राया में, यानी कि हदाया है। तो इसमें उन्होंने लिखा है कि वजाला सफ़िल अखीरती कमा जला सफ़िल ऊला, कि जिस तरह पहले तशहद में आदमी बैठेगा उसी तरह ही दूसरे तशहद में आदमी बैठेगा। तवज्जो कीजिए, जिस तरह पहले तशहद में आदमी बैठेगा उसी तरह ही दूसरे तशहद में आदमी बैठेगा। जो पहले में तरीका है वही दूसरे में है। तो ये इबारत है जो जिस इबारत को अल्लामा कुदूरी साहब ने और साहिब हदाया अल्लामा मरगी नानी ने जिक्र किया है। कहते हैं लिमार वहीना मिन हदीस वाइल वाइशा वली अन्नहा अशक्कु अलल बदन, बदन पर मुशक्कत की वजह से। वो कहता है फ़कान औला मिन तवर्रुकी, और औला यही है, तवर्रक से औला यही है कि जिस तरह पहले तशहद में आदमी बैठता है उसी तरह ही दूसरे तशहद में बैठा जाए। अब इसमें तवर्रुक का इनकार किया है जब उन्होंने रिवायत बयान की कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह वो रिवायत करते हैं कि अन्नहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आदा मुतवर्रिकन, कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तवर्रक की हालत में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे हैं। फिर आगे साहिब हिदाया कहते हैं ज़ाफ़ाहु तहावी रहमहुल्लाह, तो इस मसले को इमाम तहावी रहमहुल्लाह ने ज़ईफ़ कहा। फिर आगे अब बुखारी में आता है, क्योंकि हम बुखारी का दिफा करना चाहते हैं। तो बुखारी की रिवायत है अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु अन्हु से, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नमाज बयान करते हुए फरमाते हैं इदा जलसा फिर रकातैनी जलसा अला रिजलहुल युसरा व नसबल युमना व इदा जलसा फिर रकातिल अखीरति कद्दमा रिजलहुल युसरा व नसबल उखरा व क़अदा अला मक़अदतिही। तो इसका तर्जुमा ये है कि जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम 2 रकात नमाज पढ़कर तशहद के लिए बैठते तो बायां पाँव ज़मीन पर बिछा लेते और दायां पाँव खड़ा करते, और जब आखिरी रकत में तशहद के लिए बैठते तो बायां पाँव दाएं रान के नीचे से आगे बढ़ा देते और दायां खड़ा करके सरीन पर बैठ जाते, सरीन पर बैठ जाते। अब इसको कहते हैं सरीन पर बैठने को और पाँव को नीचे से निकालने को, इसका नाम है तवर्रुक। अब तवर्रुक के बारे में जब कादा मुतवर्रिकन के लफ्ज़ का तो उसने कह दिया कि ज़ाफ़ाहु तहावी, इसको ज़ईफ़ का इमाम तहावी ने। या वो कहता है साहिब हिदाया फरमाते हैं इस हदीस की तावील में कि औ युहमलु अला हालतिल किबर, या फिर जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आका अलैहिस्सलाम तवर्रुक करते हैं इसको महमूल किया जाएगा, तवर्रुक को महमूल किया जाएगा बुढ़ापे पर, कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है जब बूढ़े हो चुके थे तो जिस तरह पहले तशहद में बैठा जा सकता है नहीं बैठा जा, क्योंकि पहले तशहद में थोड़ा बैठना होता है, ये तवील है, तो दूसरे तशहद में ज्यादा बैठना होता है, तो लिहाजा नबी अलैहिस्सलाम से पहले तशहद के बैठने की तरह नहीं बैठा जाता था। बूढ़े हो चुके थे, अपना वजन नहीं संभाला जाता था, इसलिए इस तरह करते थे। हम ये बात जो इन्होंने लिखी है इसकी दलील मांगते हैं। कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, भाइयों से कोई इख्तिलाफ नहीं है, इख्तिलाफ हदीस मुस्तफ़ा पर है। तो हम कहना चाहते हैं साहब हिदाया ने ये बात की है तो हम इसकी दलील मांगते हैं कि किसी एक सहाबी ने कहा हो कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तवर्रुक किया है बुढ़ापे की बना पर, ये बात झूठ है। अब नबी को बूढ़ा कहना, किसी आम आदमी को आदमी बूढ़ा कह दे तो ये वो आदमी बड़ा महसूस करता है, और नबी को बूढ़ा कहना, फिर नबी के बारे में ये लोगों को जहन देना कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है उनके पाँव मुबारक, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पाँव मुबारक अपना बोझ नहीं उठाता था। आज किसी नौजवान को या किसी अच्छे सेहतमंद आदमी को कहें तो वो गुस्सा करेगा, वो तौहीन समझेगा। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन है। और सहीह बुखारी की हमने जो हदीस नंबर बयान की है 828 है, तो उसकी ये मुखालफत है किताब में।
تو ہم کہنا چاہتے ہیں پوری وضاحت کے ساتھ صحیح البخاری میں یہ بات لکھ دی گئی ہے. اگر کوئی آدمی کہے یہ کیا مسئلہ ہے تو ہم کہنا چاہتے ہیں یہی عبارت ہے ہدایہ کی. اب نصب الرایہ ہے اور نصب الرایہ کی پہلی جلد ہے میرے پاس, اور نصب الرایہ کی پہلی جلد اور صفحہ 497 میں نیچے نصب الرایہ میں جو کہ ہدایہ کی جتنی احادیث ہیں ان کی تحریج کی گئی ہے, ان پر حکم لگائے گئے ہیں اور تحقیق و تخریج ہے. اور نیچے جو ہے علامہ نصب الرایہ والے وہ لکھتے ہیں کہ او یحمل علی حالت الکبر, کہ جو ان کی یہ عبارت ہے نا صاحب ہدایہ کی کہ اس کو محمول کیا جائے گا تورک کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑھاپے پر. وہ کہتے ہیں کہ یہ بات جو ہے قلت, میں بلکہ اس بات کو کہتا ہوں, ضعیف کی بات نہیں ہے بلکہ نصب الرایہ والے کہتے ہیں قلت, میں کہتا ہوں رواہ الجماعت, اس کو ایک پوری جماعت نے تورک کے مسئلے کو پوری جماعت نے بیان کیا ہے, تو اس کو ضعیف کہنے کی کیا ضرورت ہے. بلکہ انہوں نے بھی ابو حمید سعدی رضی اللہ عنہ کی روایت بیان کی ہے کہ جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تورک کا مسئلہ ہے, اور نیچے باقاعدہ انہوں نے کہا ہے کہ رواہ البخاری فی الاذان باب 145 میں, اور ابو داود میں بھی یہ باب نمبر 177 میں, اور جامع ترمذی میں باب نمبر 110. یہ تمام باب جو ہے بخاری میں کتاب الاذان ہے اور باقی کتابوں میں کتاب السلام کے ہے. اور جس طرح نسائی فی الصحف باب نمبر 29 اور ابن ماجہ فی الاقامہ باب نمبر جو ہے 72 ہے, اور دارمی میں بھی باب نمبر 92 کتاب الصلاۃ کا, اور مسند احمد کی 5ویں جلد اور صفحہ 424 ہے. ہم کہنا چاہتے ہیں کہ تورک جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اس کو بڑھاپے میں محمول کرتے ہوئے اس حدیث کو رد نہیں کیا جائے گا. ہاں اگر ایک رکعت کوئی آدمی پڑھتا ہے تو اس کا جو ہے بیٹھنا, اس کی ایک رکعت پڑھنے کے ساتھ وہ تشہد میں بیٹھے گا تو اس کی پہلی رکعت میں ہی, یعنی کہ وہ جس میں بیٹھے گا اس کو تورک کہیں گے. ہاں کیوں, اس کی ہمارے پاس دلیل موجود ہے, جس طرح کہ سنن ابو داود میں یہ بات موجود ہے, سنن ابی داود میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے. اور اسی طرح سنن نسائی وغیرہ میں بھی یہ سنن ابی داود کی حدیث نمبر 670 ہے, کتاب الصلاۃ ہے, اور اسی طرح سنن ابی داود کی حدیث نمبر 723 ہے. تو مثال کے طور پر کوئی وتر پڑھتا ہے تو وتر ایک رکعت پڑھتا ہے, تو اس نے جب بیٹھنا ہے ایک رکعت پڑھنے کے بعد وہ تورک کرے گا, تورک کی طرح بیٹھے گا. تو یہ ثابت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو باقی یہ رہی بات, جس طرح کہ میں نے کل بھی بات کہی تھی کہ بعض لوگ بخاری کی تعلیقات پر اعتراض کرتے ہیں. تو صحیح البخاری کا دفاع اور صحیح البخاری کیا ہے جس کے بارے میں امت کا اجماع ہے, تمام لوگوں نے اجماع کیا ہے. حالانکہ علامہ بدر الدین عینی حنفی نے بھی اصح الکتب بعد کتاب اللہ تعالی, انہوں نے عمدۃ القاری میں, اور دیگر مفتی عبد القوی قادری مفتاح النجاہ کے صفحہ 35 میں, اور اسی طرح احکام شریعت کے صفحہ 100 پورے 100 پہ احمد رضا خان بریلوی نے اور عبد الحق دیلوی نے مشکات کی شرح لمعات کے صفحہ 10 میں, اور فتاوی رضویہ میں, فتاوی رشیدیہ میں, اور اسی طرح انور شاہ کشمیری نے فیض الباری میں اصح الکتب بعد کتاب اللہ تعالی کہا. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو روایات امام بخاری نے سند کے ساتھ بیان کی ہے وہ مراد ہے, اس کے علاوہ نہیں. تو ہم اسی کا دفاع کریں گے جو بات مسند ہے, اور جو بخاری کی وہ روایات جو باسند سند کے ساتھ بیان کی گئی ہیں. کوئی آدمی اس پر کوئی اعتراض پیش کرے گا تو ہم اس کا جواب دیں گے. مقصد اصلاح ہے, آپ اپنی اصلاح کیجئے. ہر آدمی سے غلطی ہو سکتی ہے, غلطی نہیں ہوئی تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے نہیں ہوئی, اس لیے ہم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں, آپ کے قول و عمل کی ہم حفاظت کرنے والے لوگ ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ نے معصوم عن الخطا بنایا ہے, تو لہذا ان کی جو صحیح باتیں ہیں ان کو کبھی بڑھاپے پر محمول کرتے ہوئے گستاخی کرنا, اس کی دلیل چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ.